शाबान का महीना स्टार्ट होते ही हम रमज़ान की तैयारी शुरू कर देते हैं, लेकिन अगर घर की सफाई और तैयारी के साथ साथ थोड़ी सी रूटीन भी सेट कर ली जाए और दिल की सफाई भी की जाए तो रमज़ान हमारे लिए बहुत सारी बरकतें ला सकता है। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब? होप्स हो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। तो ये मेरा एक रात से लेकर अगले दिन और फिर अगले रात फिर अगली सुबह तक की रूटीन का व्लॉग है। यानी ये बहुत लंबी मैंने रूटीन इसमें मैंने डाली है। तो छोटे छोटे मैंने शॉर्ट लिए थे। तो आज ना फिर रात को हस्बैंड जब काम से घर आए हैं तो उनका ये दिल कर रहा था कि पकोड़े बनाए, तो मुझे कहते हैं कि आज ज़्यादा सारे पकोड़े बनाओ। मैंने कहा क्यों आज करिए? तो कहते हैं बस आज मेरा दिल कर रहा है सही खुल के ज़्यादा सारे पकोड़े खाने का। तो फिर जहाँ पकोड़े हों तो फिर वहाँ रमज़ान की बात ना हो तो ये तो फिर हो ही नहीं सकता। तो फिर मैंने अपने बेटे को कहा कि आप मेरे पास ऐसे बैठो, मेरे साथ पास मटर छील दो मुझे, और मैं आप लोगों के लिए ना ज़्यादा सारे पकोड़े बना के देती। तो मुझे कहने लगा कि मम्मा मैं मटर तो छील के दूंगा लेकिन आपने मुझे चीनी वाला पराठा पका के देना है। मैंने कहा चलो ठीक है। बच्चों की छोटी छोटी फरमाइशें होती हैं जिन पर कभी इनकार करने का भी दिल नहीं करता। तो फिर मैंने साथ साथ पकौड़े वगैरह बना लिए थे और साथ साथ मैंने रोटी भी बना दी थी, क्योंकि आज कल हमारी जो ना शाम को 6 बजे पूरे फिक्स लाइट चली जाती है और रात को 7 बजे आती है, और कभी तो फिर ये आँख मचोली का खेल खेलना शुरू कर देती है। इसलिए कोशिश होती है कि मेरा रात का काम जितनी जल्दी जल्दी हो सके और जितना काम हो सके मैं जल्दी जल्दी मैनेज कर लूँ। खैर बातें तो होती रहेंगी, आते हैं टॉपिक की तरफ। रमज़ान से पहले हम सोचते हैं कि घर की सफाई, ख़रीदारी, बच्चों के स्कूल और ये सब कैसे मैनेज होगा, और हम जो बच्चों वाली माएँ होती हैं हुस्न वो इबादत के लिए कैसे वक्त निकालेंगी। तो इसके लिए हमने सबसे पहला काम ये करना है कि गाल और दिल जो है ना हम दोनों की उनकी सफाई को साथ साथ थोड़ी सी रूटीन भी हमारी सीधी करनी शुरू कर देनी है कि वो हमारी आसान रूटीन होगी और इस पर अमल करके हम आने वाले रमज़ान को बरकतों वाला बना सकते हैं। तो जब शाबान का महीना शुरू होता है ना तो फिर हर घर में सफाई शुरू हो जाती है। तो ये है कि हमें रोज़ की छोटी छोटी जगह साफ़ करें, कोई टेबल कोई कोना, तो ऐसे हम बहुत ज़्यादा हम पर बोझ भी नहीं पड़ेगा और हम थोड़ी थोड़ी सफाई करके ना इंशाल्लाह हमारे पास पूरा महीना होता है तो हम पूरे महीने में थोड़ा थोड़ा करके ना तो अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से चमका सकते हैं। तो ये है कि कपड़े भी धोएं और जो अननेसेसरी चीज़ें हैं ना, जो कपड़े हमारे ज़रूरत के नहीं है, जो फालतू हैं, या तो वो फिर वेस्ट कर दें या किसी को किसी काम आ सकते हैं तो किसी को दे दें। बहुत ज़्यादा अपने सर पर बोझ रखना कपड़ों का और अपने आप को फिर उनको संभालना और फिर जगह जगह कपड़े हों तो ये भी फिर बिल्कुल मुनासिब नहीं लगता। इसलिए अपने कपड़े जो है ना वो बस फालतू फालतू जो चीज़ें हैं ना वो आप किसी को दे दें या उनको वेस्ट कर दें। और इस दूसरी बात ये है ना कि दिल की सफाई जो है ना वो भी हमारी ज़रूरी है, क्योंकि घर जब साफ़ होगा लेकिन अगर हमारा दिल नहीं साफ़ होगा तो फिर हमारे दिल में वैसे ही मुफ्त के वसवसे और अजीब अजीब चीज़ें बातें आने लग पड़ेंगी। तो इससे हमारा दिल ना बहुत ख़राब ख़राब होने लग पड़ेगा। तो दिल को हल्का करने के लिए हमें अपनी पुरानी नाराज़गी, गिले शिकवे शिकायतें, नाराज़गियाँ, ये सारी ना अल्लाह ताला के सपुर्द कर दें। तो अगर कोई हमारे साथ बुरा भी करे ना तो बस इग्नोर कर दें और उस पर एनर्जी ज़ाया करने के बजाय ना अपनी वो जो एनर्जी है ना हम इबादत और पॉजिटिव चीज़ों पर लगाएं। तो हमारी जो आदत है ना वो बड़ी प्यारी और अच्छी हो सकती है। तो एक और बात है ना कि नमाज और कुरान की रूटीन जो है ना हमें सेट करनी होगी। रोज़ कम से कम एक रुकू कुरान पाक पढ़ना हम स्टार्ट कर दें। तो इससे ये होता है ना कि बच्चों वाली माएँ जो होती हैं ना वो वैसे तो कुरान पाक जो है ना रमज़ान में हमें ख़त्म करना ज़रूरी होता है, लेकिन ये है कि बच्चों वाली माओं को ना बहुत ज़्यादा मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। तो अभी से हम अगर स्टार्ट कर देंगे तो इंशाल्लाह रमज़ान के आखिरी अशरे तक हमारा कुरान पाक बहुत अच्छे तरीके से मुकम्मल हो सकता है और अपनी तकमील तक पहुँच सकता है। और हम अक्सर काम करते हैं डेली रूटीन में तो हमारी कुछ नमाज़ें जो होती हैं ना वो हमारी रह जाती हैं या कज़ा हो जाती हैं। तो इस वजह से जो नमाज़ें हमारी रह जाती हैं ना तो हम अपना टाइम ऐसे मैनेज करें ना कि हमारी जो वो नमाज़ें जो है ना आज से हम उनको पाबंदी के साथ अदा करना स्टार्ट कर दें। और ऐसे ही होगा ना आहिस्ता आहिस्ता हमारी रूटीन ना बिल्कुल अपनी लाइन पर आ जाएगी और हमारी जो आदत है वो भी बन जाएगी और हमारी जो पाबंदी है ना वो भी नमाज की वो भी हमारी बन जाएगी। तो यहाँ मैं सुबह उठी थी तो फिर मैंने सुबह भी नमाज़ पढ़ी थी, उसके बाद मैंने फिर वॉशिंग मशीन लगा रही थी क्योंकि आज मेरे हस्बैंड को जाना था काम के सिलसिले में शहर से बाहर। तो आज बस थोड़ा थोड़ा दिल भी उदास है क्योंकि जब आदमी चला जाए ना लाइफ पार्टनर बंदे का थोड़ा सा दूर तो फिर दिल थोड़ा सा उदास हो जाता है। लेकिन क्या करे, इंसान को अपने पेट और अपने बच्चों की खातिर बहुत कुछ चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। तो मैंने सबसे पहले मशीन लगाई तो मैंने सबसे पहले अपनी नमाज जो थी ना वो धो ली थी। फिर ये कि आहिस्ता आहिस्ता एक एक काम रोज़ अगर सेट कर लेना तो मैंने नमाज़ें वगैरह भी धो ली थी और फिर मैंने अपने कुरान पाक के गिलाफ भी मैंने धो लिए थे। लेकिन वो है कि फिर उनको मैंने ज़रा देर से धोया था तो वो सूखे ही नहीं थे। तो यहाँ फिर सुबह भी का ये सीन था बड़ा प्यारा सा, और मेरा जब भी दिल सुबह सुबह उदास होना और मेरा दिल कर रहा हो परिंदों की आवाज़ें सुनने के लिए मैं सीढ़ियों पर आ जाती हूँ और फिर मैं थोड़ी देर इधर बैठ के ना तो अपना ये मंज़र देखती हूँ और मेरे दिल को बड़ा ही सुकून आता है। तो सुबह का वक्त भी होता है तो ये हमारे लिए बड़ा सुकून का टाइम होता है।
تو ایک اور بات ہے نا کہ بچوں میں نماز اور روزے کا شوق پیدا کرنا، بچوں کو بتانا کہ اس دفعہ بیٹا آپ نے اتنے روزے رکھنے ہیں اور پوری کوشش کرنی ہے آپ نے روزے رکھنے ہیں، کیونکہ ہم بچوں کے ذہن میں صرف کنسیپٹ یہ ڈال دیتے ہیں کہ روزہ رکھنا ہے، بس ہم نے کھانا پینا کچھ نہیں ہے، بھوکا رہنا ہے، تو بچے اس چیز سے بڑا گھبرا جاتے ہیں۔ تو بچوں کو نا ہم روزے کا یہ کنسیپٹ نہ دیں کہ صرف بھوکا رہنا ہے، بلکہ یہ کنسیپٹ دیں کہ روزے کا ثواب جو ہے نا اس کا ہم بہت زیادہ اجر ہے اور اس ثواب کا گفٹ بھی بتائیں۔ اور نماز پڑھتے وقت نا چھوٹے چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں نا ان کو اپنے نماز پر بچھا کر اپنے پاس کھڑا کریں، اس سے ان کے دل میں بھی شوق پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے ماں باپ نماز پڑھ رہے ہیں تو پھر ہم بھی نماز پڑھیں، ایسے بچوں کو نماز کا شوق بھی پیدا ہوتا ہے اور روزے کا شوق بھی پیدا ہوتا ہے۔ بس دن کو پھر میں نے کپڑے وغیرہ واش کر لیے تھے، تو یہ ہے کہ کپڑے آج اتنے زیادہ نہیں تھے، پر میں نے کہا چلو اب لگے ہاتھ تو سارے کپڑے دھو لیتے ہیں، موسم کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے، بارش کب سٹارٹ ہو جائے، تو بس کپڑے وغیرہ دھونے کے بعد پھر کھانا وغیرہ کھا لیا، تو کھانا وغیرہ کھانے کے بعد پھر تھوڑا سا ریسٹ کیا تھا، نماز وغیرہ پڑھی تھی، تو ابھی میں فارغ ہی تھی، تو میں نے کہا چلو بچوں نے صبح اسکول جانا ہے تو پھر بچوں کے یونیفارم پریس کر لیے جائیں، بچوں کی ساری چیزیں جب صبح ٹائم پر ہونا تو پھر بچے بھی ہیپی ہوتے ہیں، اور جو ماں ہے نا اس کو بھی زیادہ چیخنا نہیں پڑتا اور زیادہ شور نہیں بچانا پڑتا کہ وہ چیز ادھر پڑی ہوئی ہے وہ چیز ادھر پڑی ہوئی ہے۔ تو کوشش کیا کریں بچوں کی چیزیں رات کو ہی مینیج کر کے اپنی جگہ پر رکھ دیا کریں، تاکہ صبح جو بس آپ ناشتہ بنا کر فری ہوں اور بچے اپنا یونیفارم پہن لیں۔ تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ بچے بھی خوش اسکول جاتے ہیں، کیونکہ اگر بچوں کو صبح تھوڑا سا ڈانٹ دیں یا کچھ ذرا سا بھی کچھ کہہ دیں تو ماں کا بھی موڈ خراب ہو جاتا ہے، ماں بھی بیچاری پھر سارا دن پریشان رہتی ہے، اور پھر بچے بھی جو ہے نا وہ سارا دن ان کا جو موڈ ہے نا وہ آف رہتا ہے، اور پھر اسکول میں بھی ان کا دل نہیں لگتا۔ تو بچوں کو میں نے کپڑے وغیرہ پریس کر لیے تھے، میں نے کہا دیکھوں کسی کا بٹن وغیرہ تو نہیں ٹوٹا ہوا، کیونکہ بچے ہیں نا پھر ایسی شرارتیں وغیرہ میں ان کے اکثر بٹن وغیرہ ٹوٹ جاتے ہیں، تو پھر میں نے وہ کہتے ہیں مما جی آپ ہماری چیزیں پہلے دیکھ لیا کریں تو پھر ہمیں آئیں ٹائم پہ نا مشکل نہیں ہوتی۔ تو میں نے یہاں پھر جلدی ان کے کپڑے وغیرہ پریس کر لیے تھے، تو یہ پھر میری صبح ہو گئی تھی۔ تو صبح پھر میں بچوں کو اسکول بھیجا اور بچوں کو میں نے تیار کیا، آج بچوں کا دل نہیں کر رہا تھا، کافی عرصے بعد اسکول جائے نا تو پھر بچوں کا دل نہیں بھی کرتا، وہ بھی کہہ رہے تھے مما چھٹیاں ختم ہو گئی، میں نے کہا بس بیٹا اب آپ لوگ اپنی روٹین پہ آ جاؤ اور چلو اسکول کی اب تیاری کریں۔ تو یہ ہوتی ہے کہ ہمیں اپنی نماز اور اپنی عبادات کو بھی سیٹ کرنا ہوتا ہے، اپنی روز کی روٹین کو بھی سیٹ کرنا ہے، تو کوشش کریں کہ اپنی عبادات کو زیادہ پیارا بنائیں، اپنی نماز تسبیح قرآن کا پاک غلاف کو دھو کر ان پر خوشبو لگائیں، عبادت کے وقت کوشش کریں کہ صاف اور خوشبو والے کپڑے پہننے سے جب ہمارا ظاہر اور باطن یعنی اندر اور باہر سب صاف ہوگا تو پھر ہمارا دل نیچرلی عبادت کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے۔ تو چھوٹی روٹین اور چھوٹی باتیں ہیں نا، اس میں سادگی میں رمضان کا اصلی سکون اور برکت چھپی ہے۔ زیادہ شاپنگ، اننیسیسری چیزیں، اننیسیسری کمپیریزن لوگوں کے ساتھ کہ اس نے یہ چیز لے لیا میں نے یہ چیز نہیں لائی، اس نے رمضان کے لیے اتنی شاپنگ کر لی اور میں نے ابھی تک نہیں کی، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارا وقت اور انرجی دونوں ضائع ہوتے ہیں اور پیسہ بھی ضائع ہوتا ہے، اور اس وقت ہمارے ذہن کو کسی قسم کا کوئی بھی سکون نہیں ملتا۔ تو اینڈ میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی، کم چیزوں میں شکر اور سادی روٹین میں سکون ہے۔ رمضان کی اصلی خوبصورتی یہی ہے کہ ہماری روٹین اور دل کی صفائی ہمارے رمضان کو بنائے گی آرام دہ، برکت اور سکون والا۔ اسی دعا کے ساتھ اللہ ہم سب کو اس رمضان میں دل کا چین اور عبادت کا مزہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو بس میں نے اپنے قرآن پاک کو غلاف لگا کے پھر میں ان کو رکھ دیا، تو انشاءاللہ عز و جل آج سے میں قرآن پاک پڑھنا تجوید کے ساتھ بھی ویسے پڑھ رہے ہیں اور ویسے بھی سٹارٹ کر دیں گے، تو آپ بھی میرے ساتھ سٹارٹ کیجئے اور بتائیے کہ آپ نے قرآن پاک کتنا پڑھا۔ یہ دیکھیں ہم قرآن پاک پڑھنا یا پڑھانا ان چیزوں کو اگر ہم بتاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہم عبادت کا دکھاوا کر رہے ہیں، ہم عبادت کا دکھاوا نہیں کرتے، ہم بتاتے ہیں خوش ہو کر فخر سے بتاتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اور انشاءاللہ عز و جل ہم اس پر عمل بھی کریں گے۔ تو اگر آپ کو ذرا سے بھی میری کوئی بھی بات اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ یہ میرا بیٹا کھیل رہا تھا، کہتا ماما میری بھی چھوٹے سے شارٹ بنائے، تو میں نے اس کا بھی شارٹ بنا لیا۔ ہوپ سو کہ آپ کو پسند آیا ہوگا آج کا یہ ولاگ، میری چھوٹی سی کوشش۔ اپنا خیال رکھے گا، اپنے سے جڑے لوگوں کا بھی خیال رکھے گا اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔